कलाम खुदा में से आज जो हम सीखेंगे कि मेरे और आपके जो मसाया हैं वो किस तरीके से सबत के मालिक हैं। ये सबत को जो उनसे हम कई सालों से जो उनसे सीख रहे हैं और इसको सीख कर, इसको समझ कर, इसको अपनाया है और खुदाए कुदूस अपने कलाम को जो उनसे अपनी हिकमत को जो है वो आश्कारा करते हैं। वो मजीद जब उनका बंदा उनकी तरफ बढ़ता है तो अपने बंदे के ज़हन में अपने कलाम को मजीद रोशन करते हैं ताकि उनका बंदा जो उनसे उनके कलाम के भेदों को जान सके, सीख सके, अपना सके और अपने बदन से उनका जलाल जाहिर करने वाला ठहर सके। आए हम मरकज़ रसूल की किताब दूसरे बाब की 27वीं और 28वीं आयत को पढ़ते हैं। मरकज़ रसूल की किताब दूसरा बाब, जब आप 27वीं और 28वीं आयत में आते हैं तो इस आयत को आपने बहुत मर्तबा सुना है, बहुत मर्तबा पढ़ा है और बहुत मर्तबा जौन सा है पढ़कर सुनाया होगा। आए हम आज इस आयत को जो है वो सीखने की कोशिश करते हैं कि कलाम खुदा इस भेद को किस तरह खुदाए कुदूस अपनी हिकमत से हम तक पहुंचा रहे हैं। कलाम खुदा मरकज़ रसूल की मार्फत 2 बाब 27वीं आयत में यूं बयान करता है, और उन्होंने उनसे कहा, सबत आदमी के लिए बना है, ना आदमी सबत के लिए। बस इब्ने आदम सबत के भी मालिक हैं। बस इब्ने आदम सबत के भी मालिक हैं। आए हम इसको, इसकी जो इंग्लिश ट्रांसलेशन हुई है, मैं द स्क्रिप्चर्स में से इसको देख रहा हूं, वहां पे लिखा है अपोस्टल मरकस 2:27-28 के अंदर लिखा है, and he said to them, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. So the son of Adam is also master of the Sabbath. अब इस आयत को आपने बेशुमार मर्तबा पढ़ा है, सुना है। सबत के मानने वाले भी इस आयत को बयान करते हैं और सबत के ना मानने वाले भी इसी आयत को लेते हैं। आए हम देखें कि इस आयत में हमें सीखने को क्या मिलता है। अगर आप देखें तो इसके अंदर आपको लिखा हुआ है, द सबत वॉज मेड फॉर मैन। सबत आदमी के लिए बना है। आज हम इसके अंदर से सीखेंगे कि ये जो मेड फॉर मैन, आदमी के लिए कहा गया है, इससे क्या मुराद है। ये क्यों कहा है मसाया ने कि सबत आदमी के लिए बना है, ना कि आदमी सबत के लिए। द सबत वॉज मेड फॉर मैन, नॉट मैन फॉर द सबत। उसके बाद आपने इसको 28वीं आयत में देखा, पस इब्ने आदम, पस सो देखो। मसाया कंक्लूजन देते हैं। ये उस मालिक की कंक्लूजन है जो सबत का मालिक है। ये मेरी और आपकी कंक्लूजन नहीं, ये किसी और की कंक्लूजन की हमें जरूरत नहीं, क्योंकि कलाम जिनका है उनकी कंक्लूजन जो सी है वो अफजल ठहरेगी। तो मसाया जो कंक्लूजन दे रहे हैं वो कहते हैं 28वीं आयत में, पस सो द सन ऑफ एडम, पस इब्ने आदम is also master of the Sabbath. पस इब्ने आदम सबत के भी मालिक हैं। अब इसके अंदर हम देखेंगे सबत को कि सबत
जो उनसे जिसको हम सीखना चाह रहे हैं, आदमी के लिए बना है। हम इसके अंदर देखेंगे सन ऑफ एडम, इब्ने आदम को, कि आदमी के लिए जो बना है उससे मुराद क्या है, इब्ने आदम से मुराद क्या है। अमूमी तौर पे लोगों को इब्ने आदम का नहीं इल्म, क्योंकि अगर इब्ने आदम का इल्म होता तो इस हुक्म को वो जान सकते और इस हुक्म को जानकर सीख पाते और अपना पाते। हम इसके अंदर देखेंगे कि कई ट्रांसलेशंस में द लॉर्ड इस्तेमाल हुआ है, कई ट्रांसलेशन में मास्टर्स इस्तेमाल हुआ है, उर्दू में मालिक इस्तेमाल हुआ है। हम इस मास्टर द लॉर्ड मालिक को भी देखेंगे, जो सब्बत के मालिक हैं। ये क्यों उन्होंने कहा, मालिक का लफ्ज क्यों आया है, तो इसके अंदर हम बहुत सारी चीजें देखेंगे। सब्बत को देखेंगे कि सब्बत को क्यों आराम का दिन कहा गया है, ये आराम से क्या मुराद है। हम जो उनसे आपकी इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए, जो रेबाइज हैं, जो रब्बी हैं, जो यहूदी कौम के, बनी इस्राइल कौम के जो मुफक्कर हैं, जो कलाम खुदा को बयान करने वाले हैं, जो शरीयत को बयान करने वाले हैं, उस शरीयत को जो उन्होंने सीखा उसको अपने लोगों तक पहुंचाने वाले हैं, वो ये कहते हैं, उनका ये मानना है, उनकी ये तालीम है कि सब्बत को मनाना हर सूरत जरूरी है ताकि खुदाए कदूस का हुक्म ना टूट पाए। उनका ये मानना है, उनकी ये तालीम है कि आप महज अगर आपकी जिंदगी को कोई खतरा है, अगर आपकी जिंदगी जो सी है वो दौ पे लगी है, अगर आपकी जान जाने का खतरा है, आप उस जान कनी की हालत में हैं, उस सूरत के अंदर आप सब्त को वायोलेट, उसको तोड़ सकते हैं इस हुक्म को। और इसको जो उनसे है यहूदी रब्बियों ने जो है पिकुआ निफश का नाम दिया है। इस हुक्म को, सब्त के हुक्म को जान करने की हालत में, जिंदगी और मौत की हालत में अगर ये हुक्म टूटता है तो इसको पिकुआ निफश का नाम दिया गया है। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, आपने मुहम्मद सुना होगा कि यहूदी कौम ने सब्त जो उनसे है, उन्होंने कहा जी हर सूरत में सब्त मनाना है, बिल्कुल उन्होंने कहा है, लेकिन एक सूरत में वो कहते हैं कि आप सब्त के हुक्म को तोड़ सकते हैं, अपने इलाज के लिए जा सकते हैं, अपनी जिंदगी को बचाने के लिए जो उनसे है आप रजू कर सकते हैं डॉक्टर्स के पास, हॉस्पिटल्स में, क्लिनिक्स में, तबीब हकीम के पास जा सकते हैं, और उसके लिए वो उसको पिकुआह नफश, इब्रानी जुबान का लफ्ज है, उसका नाम देते हैं। और ये क्यों वो कहते हैं, उन्हें किसने इजाजत दी कि वो ये बयान कर सकें? इसके लिए वो अहबार की किताब 18वें बाब की 5वीं आयत को बयान करते हैं। आए हम अहबार की किताब 18वां बाब 5वीं आयत में आते हैं। जब आप अहबार की किताब 18वें बाब की 5वीं आयत को देखते हैं तो वहां पे लिखा है, खुदाए कदूस का हुक्म है, लिखा है, सो तुम मेरे आइन और अहकाम मानना, जिन पर अगर कोई अमल करे तो वो उन्हीं की बदौलत जीता रहेगा, मैं यहोवा हूं। वो इस आयत को बयान करते हैं और वो कहते हैं कि खुदाए कदूस ने अहकाम दिए जिंदा रहने के लिए। खुदाए कदूस ने कहा कि अगर ये तुम अहकाम मेरे मानोगे, मेरे हुक्मों पर चलोगे,
تو ان احکام کو ماننے کی بدولت تم زندہ رہو گے. اور اگر کوئی شخص جان کرنے کی حالت میں ہے، شدید زخمی ہے، اس کی موت جو ان سے واقع ہونے کا خدشہ بھی ہے، تو خدائے قدوس کا کوئی حکم جو ان سا ہے وہ انہیں اس بارے میں مجبور نہیں کر رہا کہ تیری موت ہو جائے لیکن تو میرا حکم نہ توڑنا. وہ کہتے ہیں خدائے قدوس کے احکام آپ کو زندہ رہنے کے لیے دیے گئے ہیں، آپ کو مرنے کے لیے نہیں دیے گئے. اور اس لیے وہ جو ان سے کہتے ہیں کہ اس صورت میں آپ اپنے ڈاکٹر، حکیم، طبیب، ہاسپٹل کے میں جا کر اپنا علاج رجوع کر سکتے ہیں. اب یہ جو یہودی لوگوں نے کہا ہے، جسے پکواہ نفش کو بیان کرتے ہیں، اس کو مسیح نے بھی جو انسا ہے سیکنڈ کیا، اس پر مسیح نے مہر کیا. کیوں کیا؟ کیونکہ مسیح کہتے ہیں میں سبت کا مالک ہوں، میں جانتا ہوں میں نے حکم یہ کیوں دیا. آئے ہم مرکز رسول کی انجیل دوسرے باب کی 23 سے 28ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں. مرکز رسول کی انجیل دوسرا باب 23 سے 28ویں آیت کو دیکھیں تو وہاں پہ سبت کے بارے میں مسیح سے سوال کیا جاتا ہے. لکھا ہے، اور یوں ہوا کہ وہ سبت کے دن کھیتوں میں ہو کر جا رہے تھے اور ان کے شاگرد راہ میں چلتے ہوئے بالیں توڑنے لگے. اور فریسیوں نے ان سے کہا، دیکھیں یہ سبت کے دن وہ کام کیوں کرتے ہیں جو روا نہیں. دیکھیں یہ سبت کے دن وہ کام کیوں کرتے ہیں جو روا نہیں. انہوں نے ان سے کہا، کیا تم نے کبھی نہیں پڑھا کہ داؤد نے کیا کیا جب ان کو اور ان کے ساتھیوں کو ضرورت ہوئی اور وہ بھوکے ہوئے؟ وہ کیوں کر ابیاتر سردار کائن کے دنوں میں خدا کے گھر میں گئے اور انہوں نے نظر کی روٹیاں کھائیں جن کو کھانا کائنوں کے سوا اور کسی کو روا نہیں، اور اپنے ساتھیوں کو بھی دیں. اور انہوں نے ان سے کہا، سبت آدمی کے لیے بنا نہ آدمی سبت کے لیے، پس ابن آدم سبت کے بھی مالک ہے. اب یہاں پہ جب آپ اس کو پڑھتے ہیں تو کلام خدا آپ کو یہ بیان کر رہا ہے کہ کھیتوں میں سے شاگرد ہو کر جا رہے ہیں، مسیح کے ساتھ ہیں، بھوکے ہیں، بھوک لگی ہے، نڈھال ہیں، اور وہ کھیتوں میں سے جب ہو کر جا رہے ہیں تو اس میں سے بالیں توڑ کر کھا رہے ہیں. اب کیا یہ سبت کی بے حرمتی تھی؟ نہیں بے حرمتی تھی، کیونکہ اس کو بیان کیا گیا تھا کہ ان مسافروں کے لیے یہ بالیں چھوڑ دینا تاکہ وہ جو بھوکا مسافر جب تیرے کھیت میں سے گزرے تو وہ اس کو کھانے کے لیے، اس کو زندگی بچانے کے لیے خوراک مہیا میں نے کی ہو اور وہ میرے شکر گزاری کر سکے. اس کو آپ استثنا 23ویں باب کی 25ویں آیت میں دیکھتے ہیں. آئے ہم استثنا 23ویں باب کی 25ویں آیت میں چلیں. جب آپ استثنا 23-25 میں آتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو کلام خدا یوں سکھاتا ہے. لکھا ہے، جب تو اپنے ہمسایہ کے کھڑے کھیت میں جائے تو اپنے ہاتھ سے بالیں توڑ سکتا ہے، پر اپنے ہمسایہ کے کھڑے کھیت کو ہنسوا نہ لگانا. تو یہ خدا کا حکم نہیں توڑا گیا. بہت سارے لوگ جو ان سے وہ کہتے ہیں، دیکھیں جی مسیح اور ان کے شاگردوں نے سبت کو نہیں مانا. یہی تو الزام یہودی لگاتے تھے ان پہ. تو آپ بھی تو انہی کے مانند ہیں، آپ بھی تو مسیح پہ یہی الزام لگا رہے ہیں. الزام کیا لگا رہے ہیں کہ دیکھیں جس بات کو سبت کے دن کرنا روا نہیں وہ کیوں کرتے ہیں. سوال یہ تھا، look, why do they do what is not right on the Sabbath? What is not right on the Sabbath? So we need to understand what is right on the Sabbath. یہودیوں کی ربیوں کی تعلیم آپ نے دیکھ لی جو اعبار 18ویں باب میں سے انہوں نے دی کہ شدید اگر اسے جان جانے کا خطرہ ہے، اگر وہ جو ان سے اس کی جان جا سکتی ہے تو وہ سبت کو جو ان سے اپنی جان بچانے کے لیے توڑ سکتا ہے.
एक शख्स नदहाल है, एक शख्स भूखा है, तो क्या वो सबत के दिन जो उनसे है वो खाना नहीं खाएगा? क्या सबत उसे इसलिए दिया गया है कि सबत वाले दिन जो उनसे वो भूख से मर जाए? इसीलिए मसाया कहते हैं बस इब्ने आदम सबत के मालिक है, मैं हूं मालिक, मुझे पता है, मैंने ये सबत आदम को दिया है, मैंने ये सबत आदम के लिए बनाया है, मैंने ये सबत आदम के लिए तख्लीक किया है, मैंने आदम बनाया फिर सबत मैंने तख्लीक किया ताकि आदम उस सबत को मना सके, ना कि मैंने सबत बनाया और फिर आदम को तख्लीक किया। ये इसी तरह है कि रोटी आदमी के लिए है ताकि वो फिजिकली तौर पर जिंदा रह सके उस खुराक को खाने से। शादी आदमी के लिए है, औरत उसमें शामिल है ताकि नस्ल इंसानी बढ़ सके। कानून इंसानों के लिए बनाया गया है ताकि इंसान कानून पर अमल करके मुहज़्ज़म मुआशरा बन सके। इंसान कानून के लिए नहीं बनाया गया, इंसान रोटी के लिए नहीं बनाया गया। तो मसाया ने बहुत सादा, बहुत सिंपल समझाया है कि सबत जो उनसे है वो आदम के लिए मैंने तख्लीक किया। द सबत इज मेड फॉर मैन, उसके लिए मैंने तख्लीक किया है, ना कि आदम को मैंने सबत के लिए तख्लीक किया है। हम जो उनसे इसमें देख रहे हैं कि वो ये सवाल करते हैं कि देखें जिस चीज को सबत के दिन करना रवा नहीं उसे वो क्यों करते हैं, कर क्या रहे हैं, बालें तोड़ के खा रहे हैं। आपने इस्तिश्ना 23-25 में देख लिया कि खुदा के हुक्म की नाफरमानी नहीं की गई। किसने नहीं की? उसने नहीं की जिसका खेत था, उसने बालें रहने दी, सारे का सारा खेत में से नहीं उतारा। आज भी यहूदी लोग इस पे अमल करते हैं ताकि मुसाफिर जो उनसे भूख से मर ना जाए और उसका मरने का खून उनके गर्दनों पे ना ठहर सके, वो उसके कातिल ना गर्दाने जाएं। यहूदी खुद तालीम देते हैं, 12:18-5 में आपने देख लिया, लेकिन वो सवाल दूसरा करते हैं और इसीलिए मसाया इसको बयान करते हैं। आए हम मरकस रसूल की इंजील 3 बाब के अंदर चलते हैं। मरकस रसूल की इंजील 3 बाब और उसकी पहली आयत के पहले हम देखेंगे कलाम खुदा में एक और जगह पे ये बयान है, क्योंकि ये लोग सबत पे इतराज करते हैं कि देखिए मसाया ने सबत को नहीं मनाया, शागिर्दों ने नहीं मनाया। 3 बाब की पहली आयत बयान कर रही है, बाल खाना में फिर दाखिल हुए और वहां एक आदमी था जिसका हाथ सूखा हुआ था। 4-5वीं आयत को हम देखते हैं, वहां पे लिखा है और उन्होंने कहा सबत के दिन नेकी करना रवा है या बदी करना, जान बचाना या कत्ल करना। मसाया वही सवाल जो उनकी तालीम है उनसे पूछते हैं। उन्होंने सवाल किया था ना, आपने दूसरे बाब के अंदर देखा, आपने दूसरे बाब के अंदर देखा, उन्होंने सवाल किया था 24वीं आयत में कि सबत के दिन जो उनसे वो उस काम को क्यों करते हैं जिसको करना रवा नहीं। मसाया उन्हें 3 बाब की 4 आयत में कहते हैं, वो कहते हैं और उन्होंने उनसे कहा सबत के दिन नेकी करना रवा है या बदी करना, जान बचाना या कत्ल करना। तालीम बताओ अपनी, क्या तुम तालीम दे रहे हो? क्या तुम ये तालीम दे रहे हो कि सबत के दिन अगर जान जा रही है तो उसको जो उनसे गवा दे? क्या तुम ये तालीम दे रहे हो कि नेकी जो उनसी है वो सबत के दिन रवा नहीं है? जवाब देखें उनका क्या है, वो चुप रह गए। क्या जवाब देते?
آج آپ سے بھی یہی لوگ سبت کے منکر یہی سوال کرتے ہیں. آپ کا ان سے سوال کیا ہونا چاہیے جو مسیح نے کیا؟ اگر آپ ان کے مسیح کے شاگرد ہیں تو شاگرد تو سوال استاد کا دہرائے گا نا. تو آپ نے کیا کبھی استاد کے سوال کو جانا اور دہرایا؟ اگر جانتے تو استاد کے سوال کو دہراتے بھی اور پوچھتے کہ آئے سبت کے نام ماننے والوں، آئے سبت پر اعتراض کرنے والوں، آئے مسیح پر الزام لگانے والوں، جواب دو کہ میرے استاد نے تو تم سے اس وقت بھی سوال کیا تھا. آج میں ان کا شاگرد تم سے سوال کرتا ہوں، کیا سبت کے دن نیکی کرنا روا ہے یا بدی کرنا، جان بچانا یا قتل کرنا؟ اور دیکھیے گا کہ ان کا جواب کیا ہوتا ہے. کلام خدا بیان کرتا ہے وہ چپ رہ گئے. انہوں نے ان کی سخت دلی کے سبب سے غمگین ہو کر، کوئی فرق نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے ان پر جنہوں نے مسیح پر الزام لگایا اور ان پر جو آج مسیح پر الزام لگاتے ہیں. وہ بھی سخت دل تھے اور یہ بھی سخت دل ہے. کلام میں خدا بتاتا ہے کہ جب آپ کے سٹونی ہارٹ ہوں گے، پتھر کے دل ہوں گے، آپ اپنے دلوں کو سخت کر لیں گے کلام کے لیے، تو کلام کا بھید، کلام کی سمجھ ہی، اس کی حکمت آپ تک نہیں پہنچائی جائے گی. انہوں نے ان کی سخت دلی کے سبب سے غمگین ہو کر اور چاروں طرف ان پر غصے سے نظر کر کے غمگین ہے، غصہ ہے ان پر. اس آدمی سے کہا اپنا ہاتھ بڑھا، اس نے بڑھا دیا اور اس کا ہاتھ تندرست ہو گیا. کلام خدا کے اندر ہم سیکھ رہے ہیں کہ سبت جو ہے ان کے مالک کون ہیں. ہم نے کلام خدا کے اندر مرکز رسول کی انجیل دوسرے باب کی 27ویں اور 28ویں آیت کو جانا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ مسیح جو ہے وہ کہتے ہیں ابن آدم. ہمیں ابن آدم کو دیکھنا ہوگا، ہمیں دیکھنا ہوگا کہ یہ ابن آدم کون ہے، کیوں وہ اپنے آپ کو ابن آدم کہتے ہیں. اس ابن آدم، سن آف مین، سن آف ایڈم، ہم نے جون سا ہے اس کو بڑی تفصیل کے ساتھ سیکھا تھا. آئے ہم ایک مرتبہ پھر سے جون سا ہے اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. آئے ہم دیکھیں ابن آدم کے متعلق کیا بیان کیا گیا ہے. ہم ابن آدم کو دیکھنے سے پہلے ہم ایک مرتبہ پھر جون سا ہے مرکز رسول کی انجیل دوسرے باب کی 27ویں آیت کو دیکھیں گے اور دیکھیں گے وہاں پہ کلام خدا ہمیں کیا بتا رہا ہے. کلام خدا ہمیں بتاتا ہے، آپ نے بہت مرتبہ اسے پڑھا کہ سبت آدمی کے لیے بنا. کیوں مسیح کہہ رہے ہیں؟ ہمیں اس حکم کو دیکھنا ہوگا، ہمیں اس حکم میں جانا ہوگا کہ یہ کیوں الفاظ ادا کیے مسیح نے کہ سبت آدمی کے لیے بنا ہے. کیا حکم ہے اس آدمی کے لیے جس کے لیے سبت بنایا گیا؟ آپ کو حکم کا علم نہیں ہوگا تو آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ مسیح کہہ کیا رہے ہیں؟ آئے ہم خروج کی کتاب 23ویں باب کی 12ویں آیت میں آتے ہیں اور دیکھیں کہ جو سبت آدمی کے لیے بنایا گیا اس میں حکم کیا تھا. خروج 23:12 میں لکھا ہے،
6 दिन तक अपना काम काज करना। ये था हुक्म जो आदमी के लिए सबत को तख्लीक करने का मकसद ठहरा कि 6 दिन तक अपना काम काज करना। 7वां दिन नहीं है तेरा, तुझे 6 दिन दिए गए। तुझे किसने बता दिया कि हफ्ते के 7 दिन ही तेरे दिन हैं? और नहीं, ये दिन मेरे हैं सारे, पर मैंने इन 7 दिनों में से 6 दिन तक तुझे दिए हैं ताकि तू अपना सारा काम काज कर ले और 7वें दिन आराम करना। यह है हुक्म। 6 दिन तक तू काम करेगा, 6 दिन तक तू अपनी मेहनत मजदूरी करेगा और 7वें दिन आराम करना है। तूने फारिग होना है, कोई काम नहीं करना, ताकि तेरे बैल और गधे को भी आराम मिले। सिर्फ तुझे नहीं, और तेरे जानवरों को भी आराम की जरूरत है। और तेरी लोंडी का बेटा और परदेसी ताजा दम हो जाए, तेरे नौकर जो तेरे यहां मुकीम है, उन्हें भी तुझे सबत को छुट्टी देना होगी। अनफॉर्चुनेटली सबत के मुनकर तो सबत को मानते ही नहीं, लेकिन सबत को मानने वालों को भी इस हुक्म की समझ ना आ पाई। वो अपने मुलाजम को सबत के दिन आराम देने का कहा गया है, चाहे वो ईमानदार है या नहीं है, उसको भी जानवर तक को आराम देने का कहा गया है। लेकिन लालच ने आपको अंधा किया है, काहिली ने आपको रुसवा किया हुआ है कि आप सबत के दिन भी खुद तो आराम करते हैं, लेकिन अपने नौकर को आराम नहीं करने देते। आप तो आराम करते हैं, लेकिन अपने जानवर से काम लेते हैं। खुदाए कदूस जो कहते हैं कि सबत आदम के लिए बना है, मसाया इसको फरमा रहे हैं कि सबत को आदम के लिए बनाया गया है। क्यों बनाया गया है? ताकि उसे आराम मिल सके। इस आराम को हमें जानना होगा। क्यों आराम मिल सके भाई? क्यों जरूरत है आराम की? आराम को जानने बगैर आप सबत के मकसद को नहीं सीख सकेंगे। आपको यह तो पता चल गया कि आराम मुकर्रर किया गया है, आपको यह इल्म हो गया कि 6 दिन आपको काम के लिए दिए और 7वें दिन आराम का कहा गया। क्यों कहा गया है? जब तक ये नहीं सीख पाएंगे, आप उस आराम में दाखिल नहीं ठहर सकेंगे। आराम का ही इल्म नहीं आपको आराम दिया गया और आप उस आराम वाले दिन क्या कर रहे हैं? लेट के बैठ के आप टीवी ऑन करते हैं, मूवीज देखते हैं, शॉपिंग करते हैं कि जी मुझे तो आराम है, आज काम नहीं करना। आप अपने दोस्तों यारों के साथ पार्टियां मनाते हैं, आप अपनी फैमिली के साथ आउटिंग करते हैं और आप ये समझते हैं कि आप खुदा कदूस के हुक्म को बजा ला रहे हैं। हुक्म ही आपने नहीं जाना तो बजा कैसे लाते? हमें आराम को सीखना होगा, हमें जानना होगा कि इस आराम के अंदर हमें कहा क्या गया है, ये आराम है क्या, हम इस आराम में दाखिल कैसे होंगे। सिर्फ पढ़ लेना, सुन लेना, पढ़कर सुना देना कलाम खुदा
یہ بیان نہیں کرتا. عمل کرنا ہوگا. ابن آدم تک کا علم نہیں جو سبت کے مالک ہیں. یہودی قوم اپنے کلام کو جانتی تھی، انہیں پتا تھا جب وہ ابن آدم کہتے تھے وہ سیکھ پا ہو جاتے تھے. انہیں علم تھا ابن آدم کون ہے. آپ کے لیے تو محض یہ دو لفظ ہیں ابن آدم. سن آف مین کا پتہ ہی نہیں کسی کو. سبھی سن آف گاڈ پکارتے رہے ہیں. سن آف مین کو جانے مسیح نے کیوں اپنے آپ کو بار بار سن آف مین کہا، ابن آدم کہا. آئے ہم دیکھیں دانیل نبی کی کتاب 7ویں باب میں. دانیل نبی کی کتاب 7واں باب اور 13ویں اور 14ویں آیت. دانیل نبی کیا فرما رہے ہیں؟ میں نے رات کو رویا میں دیکھا. وہ رویا میں ہے. I was looking in the night vision and saw. اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص آدم ذات کی مانند آسمان کے بادلوں کے ساتھ آئے اور قدیم الایام تک پہنچے. دانیل نبی فرما رہے ہیں کہ میں ویژن میں دیکھ رہا ہوں. میں رات کے ٹائم اس رویا کو مجھ پر آشکارا کیا گیا ہے کہ ایک ابن آدم ذات کی مانند. I was looking in the night vision and saw one like the son of Adam coming with the clouds of the heavens, and he came to the ancient of days, and they brought him near before him. Ibn Adam, son of man, son of Adam, بادلوں پر سوار ہو کر آتے ہیں اور قدیم الایام اینشنٹ آف دا ڈیز تک پہنچتے ہیں اور سلطنت اور حشمت اور مملکت انہیں دی گئی تاکہ سب لوگ اور امتیں اور اہل لوگ تو ان کی خدمت گزاری کریں. ان کی سلطنت ابدی سلطنت ہے جو جاتی نہ رہے گی اور ان کی مملکت لازوال ہوگی. And to him was given rulership and preciousness and a reign, that all peoples, nations and languages should serve him. His rule is an everlasting rule which shall not pass away, and his reign that which shall not be destroyed. کون ہے؟ کس کا انتظار کر رہے ہیں جو بادلوں پہ آئیں گے؟ کس کو بتایا گیا آپ کو کہ وہ بادلوں پر آئیں گے؟ کن کے بارے میں بتایا گیا کہ ان کی مملکت کا اختتام نہ ہوگا؟ کیا آپ کو علم نہیں؟ فوراً جواب دیتے ہیں مسیح کے بارے میں ہے. فوراً جواب دیتے ہیں کہ یہ میرے مسیح کی دوسری آمد ہے. تو جب مسیح کہتے ہیں کہ میں ہوں مالک سبت کا، تو اس وقت آپ کی عقل کہاں جاتی ہے؟ اس وقت آپ کو یہ احساس کیوں نہیں ہوتا کہ یہ سبت دینے والے جو ان سے ہیں یہ وہی ہیں جو بادلوں کے ساتھ آئیں گے، جو بادلوں پر سوار ہو کر آئیں گے اور جن کی مملکت کا اختتام نہیں ٹھہرے گا. آئے نادانو، آئے کم عقلو، آئے سخت دلو، باز آؤ، رجوع کرو تاکہ
تمہاری زندگی میں تازگی کے دن آئیں۔ کلام خدا نے تو بار بار بتایا کہ مسیح کون ہے۔ یہ سبت جون سا ہے، مسیح کی عید ہے۔ وہ کہتے میں مالک ہوں، اس سبت کا میں مالک ہوں۔ آئے دیکھیں کہ اس عید کا ذکر کہاں پر ہے۔ ہم احبار کی کتاب 23ویں باب میں آئیں گے، ہم دیکھیں گے احبار کی کتاب 23ویں باب کو۔ احبار کی کتاب اس کا 23واں باب اور اس کی ہم پہلی 3 آیات کو پڑھتے ہیں۔ لکھا ہے اور یہوہ نے موشے سے کہا، یہوہ نے موشے سے کہا۔ یہوہ آپ کے لیے کون ہے؟ خدا قدوس، یہوہ خدا قدوس موشے سے فرما رہے ہیں، موشے کو بیان کر رہے ہیں۔ کان لگا کر سنیں اور رجوع لائیں تاکہ آپ کے زندگی میں تازگی کے دن ٹھہر سکیں۔ سنیں میرے اور آپ کے خدا، میرے اور آپ کے مالک، میرے اور آپ کے خالق کیا فرما رہے ہیں موشے سے۔ بنی اسرائیل سے کہیں کہ یہوہ کی عیدیں جن کو تم کو مقدس مجموعوں کے لیے اعلان دینا ہوگا، میری وہ یہ عیدیں یہ ہیں۔ میری عیدیں، یہ بنی اسرائیل کی عیدیں نہیں ہیں، یہ کسی قوم کی عید نہیں ہے۔ میری وہ عیدیں جن کا تمہیں اعلان کرنا ہے۔ کون فرما رہے ہیں؟ خدا قدوس فرما رہے ہیں کہ میری وہ عیدیں جن کا تمہیں اعلان کرنا ہے وہ یہ ہیں، ان کا اعلان کر دو، ان کو بیان کر دو، ان کو میرے لوگوں تک پہنچا دو۔ 6 دن کام کاج کیا جائے۔ کہاں بھی آپ نے پڑھا تھا اس کو؟ خروج 23:12 کے اندر، استثنا 5:14 کے اندر، کہ 6 دن ہیں جس میں کام کاج کریں، پر 7واں دن خاص آرام کا اور مقدس مجمع کا سبت ہے۔ آپ خوش نصیب ہیں اگر خدائے قدوس آپ کو 2 دن دیتے کام کرنے کے لیے، تو کیا آپ کی پوری نہ پڑتی؟ آپ کو انہوں نے 6 دن دیے تو کیا آپ کی پوری نہیں پڑ رہی؟ اس لیے نہیں پڑ رہی کیونکہ آپ 7ویں دن پہ بھی کام کی جستجو کرتے ہیں۔ آپ کی کبھی پوری نہیں پڑے گی جب تک آپ خدائے قدوس کے مقرر کردہ عیدوں کو جن کا اعلان کرنے کو کہا گیا ہے اس اعلان کو سنیں گے نہیں اور قبول نہیں کریں گے، انہیں اپنا مالک نہیں مانیں گے۔ لکھا ہے 6 دن کام کاج کیا جائے پر 7واں دن خاص آرام کا اور مقدس مجمع کا دن ہے۔ اس آرام کو ہم جانیں گے، اس کو اگلے حصے میں ہم سیکھیں گے کہ اس دن میں ہمیں کرنا کیا ہے، کیوں کرنا ہے، کیوں یہ دن آرام کا دیا گیا، آرام سے مراد کیا تھی۔ کیونکہ جب تک ہم اس دن کو دینے کے مقصد کو ہمیں یہ پتا چل گیا کہ یہ دن دیا گیا ہمیں، اس کے اندر ہمیں کرنا کیا ہے، یہ آرام ہے کیا، یہ کیوں ضروری ہے، کیوں ہمیں اس کی ریہرسل کرائی جا رہی ہے، کیوں نہیں خدا قدوس ہمیں 7 دن کام کرنے کی اجازت دے دیتے۔ کلام خدا 3 آیت میں بیان کرتا ہے 6 دن کام کاج کیا جائے پر 7واں دن خاص آرام کا
اور मुकद्दस मजमा का सबत है उस रोज किसी तरह का काम ना करना। किसी तरह का काम ना करना। वो तुम्हारी सब सुकूनत गाहों में, सुकूनत गाह किसको कहते हैं? योर ड्वेलिंग प्लेस, वेयर यू लिव, वेयर एवर यू लिव, यह हवा का सबत है। आए सबत के मुनकरो, और ये हवा का सबत है, और ये यहूदी सबत नहीं है, ये बनी इस्राएल का सबत नहीं है, ये हवा का सबत है। वो अपने मुंह से खुद ये फरमा रहे हैं कि तुम्हें तो सिर्फ ऐलान करना है कि ये मेरा सबत है, 6 दिन काम कर और 7वां दिन किसी तरह का काम ना करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि वो खास आराम का दिन है। यहोवा कहते हैं ये मेरी ईद है, यहोवा कहते हैं ये मेरा सबत है। सबत टू यहोवा, माय अपॉइंटेड टाइम, माय फीस्ट, माय सेट अपार्ट डे। मुसाया कहते हैं इब्ने आदम सबत के मालिक हैं। क्या आपको अब भी समझ नहीं आई? मसीह को मानने वाले और खुदाए कदूस के हुक्म के नाफरमानो, खुदाए कदूस और मसाया एक हैं। कैसे मुमकिन है कि ये हवा कहें ये ईद मेरी है और मसाया कहें मालिक तो मैं हूं? आए कम मकलो, रज्जू लाओ। मुसाया ने ऐसे नहीं दो बाप मरकस रसूल की 28वीं आयत में बयान कर दिया था। कलाम को जानने वाले जानते थे कि मुसाया ने कहा क्या है। उन्होंने बड़े वाजे कह दिया उसी बात को जो यहोवा खुदाए कदूस ने एहबार की किताब में मोशे को फरमाई थी कि ये मेरा सबत है, ये यहोवा का सबत है। मुसाया ने उसी बात को बयान कर दिया कि मैं हूं मालिक, मैं हूं देने वाला। इसीलिए मसाया के मानने वाले के ऊपर सबत लाजिम है, क्योंकि मसाया खुदा है। ऐसा मुमकिन नहीं है कि खुदा तब्दील होता रहे। खुदा ला तब्दील है, आसमान पर भी और जमीन पर भी, रूह में भी और जिस्म में भी। हम सबत को मानेंगे तो उस आराम में जो खास आराम का दिन है उसमें शामिल ठहरेंगे। हम माने बगैर इस हुक्म को आराम में शामिल नहीं ठहर सकते। हम उस आराम में दाखिल नहीं ठहर सकते। हम इस आराम को सीखेंगे, तफसील से सीखेंगे। हम देखते हैं कि इस हुक्म को मानने वाला के लिए बरकतें क्या दी गई हैं। शैतान तो आपको कह रहा है कि तू 7वें दिन काम नहीं करेगा तो तेरी इकोनॉमिक कंडीशन जौन सी है वो खराब होगी। आए देखें कि खुदा कदूस ने आपको क्या कहा है कि मेरे सबत को मान, तो फिर देख मैं तेरे लिए करता क्या हूं। मान तो सही। आए हम एहबार 26वें बाब में आए। एहबार की किताब 26वां बाब,
اور اس کی دوسری سے 12ویں آیت کا مطالعہ کریں اور خدائے قدوس کے سبت ان احکامات کو ماننے کی برکات کو اپنے لیے سمیٹ لیں۔ کلام خدا فرماتا ہے تم میرے سبتوں کو ماننا اور میرے مقدس کی تعظیم کرنا، میں یہوہ ہوں۔ یہوہ نہیں چاہتے کہ ایک بھی ہلاک ہو، وہ چاہتے ہیں کہ ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ کلام خدا آپ کو بیان کر رہا ہے کہ آپ نے کلام خدا کو ماننا ہے، سیکھنا ہے، جاننا ہے۔ کلام خدا جو ہے وہ آپ کو بیان کر رہا ہے تم میرے سبتوں کو ماننا اور میرے مقدس کی تعظیم کرنا، میں یہوہ ہوں۔ اگر تم میری شریعت پر چلو اور میرے حکموں کو مانو اور ان پر عمل کرو تو میں تمہارے لیے بر وقت می برساؤں گا اور زمین سے اناج پیدا ہوگا اور میدان کے درخت پھلیں گے۔ خدائے قدوس آپ سے کہہ رہے ہیں guard my Sabbaths and reverence my set apart place. I am Yahweh. If you walk in my laws and guard my commands and shall do them, how you need to observe it, how you need to guard it, how you need to walk it. When you observe it, then I shall give you rain in its seasons, and the land shall yield its crops, and the trees of the field yield their fruit. تب جو ان سے تیری پیداوار میں اضافہ کروں گا، تب میں تیری بڑھوتی کروں گا، تب میں تیرے اناج میں برکت پیدا کروں گا، یہاں تک اتنی برکت دے دوں گا، اور مان تو صحیح میرے سبت کو، یہاں تک کہ انگور جمع کرنے کے وقت تک تم دوڑتے رہو گے اور جوتنے ہونے کے وقت تک انگور جمع کرو گے اور پیٹ بھر اپنی روٹی کھایا کرو گے اور چین سے اپنے ملک میں بسے رہو گے۔ کب تک یہ برکت ملے گی؟ اتنی برکت ہوگی لیکن your threshing shall last till the time of the grape harvest. تم تھریشنگ کرتے رہو گے اور ہاروسٹ کا وقت آ پہنچے گا، اتنی جون سی ہے میں تجھے برکتیں دے دوں گا۔ And the grape harvest shall last till the time of sowing. اور ہاروسٹ جون سی ہے ابھی تیری جون سی ہے the grape harvest shall last till the time of sowing. بیج بونے کا وقت آپ پہنچے گا اور ابھی تک تیری کٹائی ختم نہیں ہو پائے گی۔ او یار او مان لو خدائے قدوس کی بات، خدائے قدوس کی بات مان لو۔ خدائے قدوس کہہ رہے ہیں جو تجھے شیطان کہتا ہے کہ تیرا اکنامک سرکل میں خراب کر دوں گا، میں ہوں تیرا مالک، میرے تو سبت کو مان تو میں تجھے اتنا کچھ دیتا جاؤں گا، تیری تنخواہ ختم نہیں ہونی پائے گی اور دوسری تنخواہ آ جائے گی۔ میں اتنی برکت تجھے دوں گا۔ لکھا ہے اور چین سے اپنے ملک میں بسے رہو گے، تیرے اوپر غم و فکر ہٹا لوں گا۔ کس نے آپ کو جتا دیا؟ کون ہے جو خدائے قدوس کے اس حکم کو نہ ماننے کا آپ کو کہہ رہا ہے؟ اور میں ملک میں امن بخشوں گا اور تم سو گے اور تم کو کوئی نہیں ڈرائے گا، اور میں برے درندوں کو ملک سے نیست کر دوں گا اور تلوار تمہارے ملک میں نہیں چلے گی، چین ہی چین ہوگا اور تو آرام کی نیند سوئے گا۔ تو فکر تجھے نہیں ہوگی کہ میرے بچے کو صبح دودھ مہیا میں کر پاؤں گا کہ نہیں، میں کھا بھی پاؤں گا کہ نہیں۔
और तुम अपने दुश्मनों का पीछा करोगे और तुम्हारे आगे आगे तलवार से मारे जाएंगे और तुम्हारे 5 आदमी 100 को रगीदेंगे और तुम्हारे 100 आदमी 10,000 को खदेड़ देंगे और तुम्हारे दुश्मन तलवार से तुम्हारे आगे आगे मारे जाएंगे। और मैं तुम पर नजरें इनायत रखूंगा और तुमको ब्रोमंद करूंगा और बढ़ाऊंगा और जो मेरा अहद तुम्हारे साथ है उसे पूरा करूंगा। और खुदाए कदूस का वादा है, खुदाए कदूस के अल्फाज हैं, मेरे शब्दों को मानो और फिर देखो मैं करता क्या हूं। और तुम मरसा का जखीरा किया हुआ पुराना अनाज खाओगे और नए के सबब से पुराने को बाहर निकाल बाहर करोगे। आज आपकी पूरी नहीं पड़ती, आज आपकी आमदन थोड़ी है, आपका गुजारा मुमकिन नहीं है। इसलिए मुमकिन नहीं है कि आपने सबत के हुक्म को तोड़ा, पामाल किया और यहोवा खुदाए कदूस के सामने खड़े हो गए अपने उन पादरियों की वजह से, फादरों की वजह से, जिन्होंने खुदाए कदूस के इस हुक्म की आपसे नाफरमानी करवाई, क्योंकि आपके दिल सख्त थे और आप इस नाफरमानी के लिए तैयार थे। खुदाए कदूस तो कहते हैं मैं तो तेरे अनाज को खत्म नहीं होने दूंगा, तेरी पुरानी तनख्वाह को खत्म नहीं होने दूंगा, तेरी नई तनख्वाह का वक्त आ पहुंचेगा, तू देख तो सही मैं करता क्या हूं। और तुम मरसा का जखीरा किया पुराना अनाज खाओगे और नए के सबब से पुराने को निकाल बाहर करोगे और मैं अपना मस्कन तुम्हारे दरमियान कायम रखूंगा। इससे बड़ी बरकत क्या होगी कि खुदा आपके दरमियान ठहरेंगे। ओ खुदा आपके दरमियान ठहरेंगे तो किस और चीज की आपको जरूरत है। मसाया फरमा रहे मैं हूं इब्ने आदम, मैं हूं मालिक, तो मानो और मेरी मान लो, मेरा नाम लेकर गुमराह करते हो लोगों को। सबक तो मैं बनाने वाला हूं, सबक को तख्लीक करने वाला मैं हूं, सबक का हुक्म देने वाला मैं हूं। सबक मेरी ईद है जिसका सिर्फ तुम्हें ऐलान करना है ताकि मेरे लोग इस सबक के दिन मुकद्दस मजमे में ठहर पाएं और मैं अपना मस्कन तुम्हारे दरमियान कायम रखूंगा और मेरी रूह को तुमसे नफरत ना होगी। खुदाए कदूस कहते हैं मैं तुमसे नफरत ना करूंगा। इंसान की मोहब्बत अपने पादरी, अपने फादर की मोहब्बत को आपने अजीज जाना और खुदा की नफरत का सबब ठहरे। क्यों बाज नहीं आते? क्यों खुदा की नफरत को अपने लिए इकट्ठा कर रहे हैं? आपको क्यों समझ नहीं आ रही? खुदाए कह रहे मेरे इस हुक्म को मान, मैं तेरे दरमियान सुकूनत करूंगा, मैं तेरे घर के अंदर ठहरूंगा, तेरा जखीरा खत्म नहीं होने दूंगा। इससे बड़ी बरकत और आपको क्या चाहिए? और मैं तुम्हारे दरमियान चला फिरा करूंगा और तुम्हारा खुदा होऊंगा, तुम्हारा मैं खुदा होऊंगा, तुम्हें किसी और के सामने झुकने नहीं दूंगा और तुम मेरी कौम होगे। ये है जिन्होंने सबत दिया, जो सबत के मालिक हैं, जो सबत को तख्लीक करने वाले हैं, जो सबत में बरकत रखने वाले हैं। कलाम खुदा हमें बयान करता है कि खुदाए कदूस सबत
کے مالک، تخلیق کرنے والے، سبت ان کا ہے، سبت یہوہ کا ہے، مسایہ یہوہ ہے، ابن آدم یہوہ ہیں، اور اسی لیے وہ کہتے ہیں ابن آدم سبت کے مالک ہیں۔ یرمایہ نبی کی کتاب میں چلتے ہیں، وقت کی طوالت سے ہم اس کو تھوڑا کرتے ہیں۔ یرمایہ نبی 17ویں باب کی 7ویں اور 8ویں آیت میں فرماتے ہیں، یرمایہ نبی کی کتاب 17واں باب 7 اور 8ویں آیت یوں بیان کرتی ہے، مبارک ہے وہ آدمی جو یہوہ پر توکل کرتا ہے اور جس کی امید گاہ یہوہ ہے، کیونکہ وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کے پاس لگایا جائے اور اپنی جڑ دریا کی طرف پھیلائے، اور جب گرمی آئے تو اسے کچھ خطرہ نہ ہو، بلکہ اس کے پتے ہرے رہیں اور خشک سالی کا اسے کچھ خوف نہ ہو، اور پھل لانے سے باز نہ رہے۔ مبارک ہے وہ آدمی جو یہوہ کی باتوں کو، جو ان کے منہ کے نکلے ہوئے الفاظ کو اپنے لیے مقدم ٹھہراتا ہے، جن کی امید یہوہ سے ہے، جو اپنے سے امید نہیں لگائے بیٹھا بلکہ یہوہ پر امید رکھتا ہے کہ یہوہ نے جو کہا ہے وہ میرے لیے کریں گے۔ کلام خدا ہمیں توفیق بخشے کہ ہم یہوہ خدا قدوس پر توکل رکھ سکیں، جو انہوں نے کہا ہے تم میرے سبتوں کو ماننا، گارڈ مائی سبت، walk in my Sabbath, you shall observe it and see what I will do it for you. میں تجھے وہ کچھ دے دوں گا، میں تیرے درمیان سکونت کروں گا، میں تجھے ریجیکٹ نہیں کروں گا، میں تیرے درمیان چلا پھرو کروں گا، اور میں تیرا خدا ہوں گا، تو میرا بندہ ٹھہرے گا۔ آئے ہم خدا قدوس کے بندے ٹھہرنے کے لیے ان کے حضوری میں چلیں اور ان کو قبول کریں، تاکہ ہم اس سبت کی، جو یہوہ کا سبت ہے، انسان کا نہیں، انسان کو دیا گیا ہے تاکہ وہ یہوہ کے ساتھ آرام میں داخل ٹھہر سکے۔ ہم اس آرام کو اگلی دفعہ دیکھیں گے اور تفصیل سے سیکھیں گے کہ سبت کا آرام کیا معنی رکھتا ہے، کیوں کہا گیا ہے کہ یہ خاص آرام کا دن ہے۔ خدا قدوس ہم سب کو توفیق بخشیں کہ ہم ان کے سکھائے ہوئے اصولوں، ان پر توکل کرنے والے بنیں، تاکہ ان کے حکموں کو توڑے نہ، بلکہ ان کے حکموں پر عمل پر آ رہ کر ان برکات کو جو یہوہ نے اپنے منہ سے صادر فرمائی ہے انہیں حاصل کر پائیں۔ خدا قدوس آپ سب کو اپنی برکت سے نوازیں، آمین۔